हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। वाक़े करबला, आज बड़ी अहम चीज़ हमने वाइंड अप करनी है। वाक़े करबला की हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जो हज़रत हुसैन बिन अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के चचाजाद भाई थे, वो 9 ज़िलहज को अरफा के दिन शहीद कर दिए गए। अगले दिन ईद थी। आप सोचिए, शहीद करने वाले यहूदी नहीं है, नसरानी नहीं है, हिंदू नहीं है, सिख नहीं है, मजूसी नहीं है, सिख कोई गैर मजहब नहीं है। वो शहीद मदीने में नहीं हुए, मक्का में नहीं हुए, वो शाम में नहीं हुए, दमिश्क में नहीं हुए, कूफा में हुए, दर्दनाक हालत में हुए। वही 80 लाख लोग बैत करने वाले ही कातिल बने। कूफा में 5 साल हुक्मरान शेर खुदा रहे, अली उल मुर्तजा रहे। पता ये चला 5 साल शेर खुदा जिस शहर में कयाम पजीर रह के सल्तनत का दारुल खिलाफा उसे बनाया, तो वहां रहने वाले मौलाई थे ना, सारे मौला अली के ही मानने वाले थे ना। अब आप कातलों तक पहुंचते जा रहे हैं। कातलों तक मैं नहीं पहुंचा रहा, तारीख तबरी पहुंचा रही है, कशफुल गुम्मा पहुंचा रही है, रिजाल कशी पहुंचा रही है, हयातुल कुलूब पहुंचा रही है, तो और आपको मुस्तनद उनकी और हमारी किताबें पहुंचा रही हैं। अब आप देखिए, अगर मदीने वाले कातिल होते तो हम कहते सुन्नी कातिल हैं, अगर शाम वाले कातिल होते तो हम कहते शाम तो है ही मुआविया बिन अबी सुफियान का मरकज, तो कातिल वो हैं। लेकिन यहाँ अपने शहर में खत लिख कर बुलाने वाले कातिल बन गए। अब वो आखिरी जो जुमला था ना उनका खत में, जो उन्होंने मौला हुसैन रजी अल्लाह तआला को लिखा था, मैं मौला लफ्ज़ इसलिए बार बार बोल रहा हूँ कि ये हमारे मौला हैं। आप मुझे कहते हैं ना मौलाना, कहते हैं नहीं कहते? अब मैं मौला हूं तो हुसैन मौला नहीं है, ठीक है? हम आम मौलाना, आलिम मौलाना, मौलाना हमारे मौला ना अपनी तरफ है ना, तो हम सब सहाबा को मौला मानते हैं, ठीक है? अब आप समझे, जब आप गलियों में फिरने वाले आम बंदे के लिए मौलाना कह सकते हैं, कंडक्टर कहता है मौलाना जल्दी गाड़ी पे बैठे, उसको क्या मौला ना, समझे आप बात को? अरबी का लफ्ज़ है मौला ना, हमारे महबूब। मौला कहते हैं महबूब को, हर दिल अजीज को। अच्छा, अब हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु को जो खत लिखा था ना हजरत मुस्लिम ने, आखिरी जुमला यही हजरत हुसैन का वजह बना करबला आने का। आपने लिखा, ए हुसैन, लाखों लोग तलवारें लेके आपके लिए जानिसार खड़े हैं, आप खत देखते ही जल्द से जल्द आ जाएं। जल्द से इंटेलिजेंस की रिपोर्ट आ गई है ना, तो आपने कहा अब मुझे जाना पड़ेगा। किस दिन एहराम पहना हुआ था हज का, और आप किरान हज कर रहे थे। आपने कहा नहीं, बस उम्रा ही करूंगा। उम्रा किया और उसके बाद एहराम उतार दिया। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास आ गए, अल्लाह की कसमें देकर कहने लगे, हुसैन ना जाएं, मैं उन लोगों को वफादार नहीं देख रहा। मैं आपका चचाजाद हूं, आपके वालिद का चचाजाद हूं, मैं हजरत अली का चचाजाद हूं, मैं नबी करीम अलैहिस्सलाम का कजन हूं, चचाजाद, और मैं उम्मत का सबसे बड़ा मुफस्सिर हूं। मैं आपको कह रहा हूं ना जाएं, ना जाएं। और यहां तक के पैरों में बैठ गए, कहा ना जाएं। आपने कहा ये देखो खत, ये 12,000 खत है मेरे पास, थैले भरे हुए, और ये मुस्लिम मेरा चचाजाद भाई भी लिख बैठा है कि जल्द आ जाए। अब तो मैं जाऊंगा। 8 तारीख है, तरविया है, लोग हज पे जा रहे हैं मिना की तरफ, और हुसैन करबला की तरफ जा रहे हैं। ये काफिला देखें, अहले बैत का, लड़ने नहीं जा रहे थे, बच्चों बीवियों को लेकर निकले थे। हजरत मोहम्मद बिन हनफिया शेर खुदा के बेटे, हजरत अली के बड़े बेटे और हजरत हुसैन के छोटे भाई हैं, वो आगे आ गए। हुसैन, मैं आपको कसम देता हूं कि आप ना जाओ, उन्होंने मेरे बाप को कत्ल किया है, धोखेबाज है कूफी, मेरे भाई हसन को जहर दिया है, वो आपको कैसे इतना प्यार करेंगे? का हो सकता है उनकी बाद वाली नस्लें चेंज हो गई हों, अब उन्हें समझ आ गई हो। देखो 12,000 खत हैं, लाख बंदा तो मुस्लिम बिन अकील ने कहा कि बैत कर बैठा है,
اب تو آپ مجھے اجازت دیں. انہوں نے کہا اللہ کی قسم وہ قابل اعتماد نہیں ہے. کون کہہ رہے ہیں؟ محمد بن حنفیہ. تبری اٹھا کر دیکھیں, رجال کشی ان کی اٹھا کر دیکھیں. اور محمد بن حنفیہ نے کہا میں اپنے بیٹے نہیں جانے دوں گا. اپنے بیٹوں کو کہا کہ تم نہ جانا, مجھے وہاں اعتماد والے لوگ نظر نہیں آ رہے. کربلا میں محمد بن حنفیہ حضرت علی کے بیٹے جو ہیں ان کی کوئی اولاد نہیں آئی. اور حسین نے کہا میں تو جا رہا ہوں, پرامن ماحول میں نہیں آتے آپ نہ آئے, کیونکہ وہاں لڑائی نہیں تھی ورنہ مکہ سارا آ جاتا. وہ تو بلایا تھا انہوں نے دھوکہ دے کے, غداری کی تھی, ورنہ صحابہ ساتھ آ جاتے. یہ بچے اور یہ عورتیں اور یہ 72 بندے ٹوٹل یہ یہاں سے چلے ہیں کائنات کے اندر. یہ پہلا لشکر ہے اہل بیت کا جو نکلا ہے اور ذبح کر دیا گیا ہے. ایسی دردناک شہادت آدم علیہ السلام سے آج تک پیش نہیں آئی. اب آپ جب نکلے ہیں تو حاجی ادھر سے آ رہے ہیں کوفہ کی طرف, اور روک روک کے حاجی بتا رہے ہیں کہ نہ جائیں نہ جائیں, وہ لوگ قابل اعتماد نہیں ہیں, آپ شام چلے جائیں, ڈائریکٹ شام چلے جائیں. کہا نہیں خط آیا ہے. علم غیب کس کے پاس ہے؟ پتہ چل رہا ہے نہیں چل رہا ہے. اب آپ آدھا رستہ طے کر گئے. احرام والے مکہ جا رہے ہیں اور اہل بیت کوفہ کربلا جا رہے ہیں. فرزدق شاعر مل گیا, بہت بڑا شاعر تھا. وہ حضرت حسین کو ملا. آپ نے پوچھا کوئی خبر بتاؤ کوفے کی. کہا ان کے دل آپ کے ساتھ ہیں, تلواریں آپ کے مخالف ہیں. دل آپ کے ساتھ ہیں. اب دل صحیح ہونا چاہیے بھائی, پریکٹیکلی بھی تو کوئی کام ہونا چاہیے نا. اور یہ سارے قاتلان حسین کے دل حضرت حسین کے ساتھ ہی تھے. آگے میں آپ کو بتاؤں گا. تو اب جیسے آج کہتے ہیں نا ہم حسینی ہیں, عملاً طور پہ سارے کام حسین رضی اللہ کے خلاف ہیں. نماز نہیں, روزہ نہیں, تراویح نہیں, قرآن کا حفظ نہیں, اور ساری چیزیں نہیں, بس حسینی ہیں. وہی کام تھا. فرزدق نے بولا, ابن کثیر نے البدایہ کے اندر لکھا, جب آپ تھوڑا آگے گئے تو آپ کو خبر مل گئی کہ مسلم تو قتل کر دیے گئے ہیں, شہید کر دیے گئے ہیں. تو آپ نے کہا اب مشورہ کرو, اب کیا کریں, واپس چلتے ہیں. اب کیا فائدہ, آگے تو غدار ہیں سارے. لیکن آل مسلم کہنے لگے, اور مسلم کے بیٹے 3 تھے اور ان کے بچے آگے پوتے, یعنی وہ کہنے لگے حضرت عقیل کے بیٹے اور پوتے, وہ کہنے لگے نہیں ہم اپنے باپ کا بدلہ لیں گے. پھر آپ نے کہا جب تمہارا والد میری وجہ سے شہید ہوا ہے میں بھی بدلہ لوں گا. چلو ان کے آ کے ان قاتلوں کو پکڑواتے ہیں. پھر بھی یہ سوچا قاتلوں کو پکڑوائیں گے, ٹیبل ٹاک کریں گے, بات چیت کریں گے. جب آگے چلے تو عبید اللہ ابن زیاد نے تو شکنجہ کس دیا تھا. اس نے عمر ابن سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ہیں, ان کا یہ بیٹا ہے, یہ لشکر کا امیر بنا کر بھیجا, جاؤ جا کر جو ہے ان کو گھیرو. لیکن وہ چاہ رہا تھا کہ حضرت حسین جو ہے کسی طرح نرمی پہ آ جائیں اور بات ہم حل کرنے کی طرف لے جائیں. تو اس نے گھیرا ڈالنا شروع کیا, گھیرا ڈالتا رہا. آخر اس نے آ کر کہا کہ دیکھیں میں نہیں چاہتا کہ میں آپ پہ سختی کروں. میرے والد جو تھے وہ آپ کے والد کے دوستوں میں سے تھے اور وہ صحابی تھے, تو میں چاہتا ہوں کہ آپ جو ہے یزید کے پاس ہی چلے جائیں, سامنے بیٹھ کے بات کر لیں, آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. یہاں پہ مسئلہ خراب ہوگا. حضرت حسین نے کہا کہ ٹھیک ہے, مجھے یا تو واپس مدینہ بھیج دو یا مجھے اسلامی کسی حکومت کی طرف بھیج دو, میں کسی کفار کی طرف میں جہاد کروں, یا مجھے شام بھیج دو. اس نے ابن زیاد کو کہا کہ وہ 3 پیشکشیں ہیں, تو آپ اس میں سوچ لیں, یزید کے پاس چلے جائیں گے تو معاملہ خود رفع دفع ہو جائے گا. عبید اللہ نے ظالم ہو کر بھی یہ کہا کہ میرا خیال ہے نہ میں اس جرم میں شامل ہوں قتل حسین میں, اہل بیت میں, نہ تم عمر شامل ہو, ان کو ڈائریکٹ شام بھیج دو, یہ جانے یزید جانے. لیکن بدبخت آدمی جو اس کا مشیر تھا شمر, کون تھا شمر؟ حضرت حسین کا, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سالہ تھا.
सगा साला, और अब्बास अलमदार का नाम सुना हुआ है ना, उनका सगा मामू था। उम्मुल बनीन जो माँ थी अब्बास अलमदार की, और 4 बेटे जो करबला में शहीद हुए हैं इस औरत के, इन चारों का सगा मामू था बदबख्त। उसने एकदम आगे बढ़ा, उसने कहा ये क्या कर रहे हैं, ये पहले मदीने से निकल गए, जान बचाकर काबू नहीं आए, यहां से निकल गए फिर कभी काबू नहीं आएंगे। अगर तुम भी तरक्की चाहते हो, मुझे भी ओहदा बड़ा देना चाहते हो, तो इनको यहीं खत्म कर दो। वो सरदार जिन्होंने खत लिखे थे 12,000, वो भी बीच में कूद गए, हमारे खत यजीद को मिल गए, हम सारे लटक जाएंगे। उन्होंने कहा नहीं नहीं, इधर से जाने ही ना दो। फिर उन्होंने आगे हुर बिन यजीद को भेजा, तमीमी को लश्कर का अमीर बनाकर। उसने जाके दरिया से आपको दूर किया और आपका घेरा तंग किया कि पानी आपको ना मिले। और वो जब बिल्कुल आप बिलक उठे और 3 दिन प्यासे रहे, और बार बार ये कहा जाता रहा उबैदुल्लाह के हाथ पे बैत करो, इब्न जियाद के हाथ पे, यजीद बाद में, पहले इसके हाथ पे बैत करो। हुसैन जैसा बंदा इन बदबख्तों के हाथ पे बैत कैसे कर ले, वो तो यजीद के हाथ पे बैत करने को तैयार नहीं है। तो आपने कहा नहीं, ये नहीं हो सकता। फिर हुर बिन यजीद आखिर यूं घेरा होता रहा। 9 मुहर्रम को हुर बिन यजीद एकदम आगे बढ़ा। उसने जब देखा कि ये तो जितने सिपाही हैं, जितने कूफी हैं, ये वही कूफी हैं जो लब्बैक या हुसैन के नारे लगाया करते थे, जो खत लिखा करते थे, जो असली का नाम ले लेकर, आप सोचें 5 साल मौला अली जिस शहर के अंदर वो रहे, और फिर शहादत वहीं उनकी हुई, लेकिन वो बदबख्त ऐसे थे कि जब हजरत हुसैन करबला में आए, 72 बंदे आपके घर के थे, लेकिन उस शहर का एक बंदा भी आपके साथ मिलकर नहीं लड़ा। आप सोचें ना, शहर किसका है? कूफियों का। वही कूफी जो मौला अली का नाम लेने वाले थे, सारी जिंदगी हजरत अली जिसमें रहे जिनके साथ, तो उनमें से 10 बंदे आपको साबित नहीं हो सकते कि आए हों और आकर हुसैन के दिफा में तलवारें निकाली हों। आज हम जैसा बंदा कहता है कि अगर हम उस जमाने में होते तो हम हुसैन इब्ने अली के साथ मिलकर शहीद हो जाते, हमारी ये अकीदा है। लेकिन वो लोग जो हुसैन इब्ने अली का नाम लेते थे, दम भरते थे, खत लिखते थे, तकरीरें करते थे, आज वही काम हो रहा है ना, सिर्फ तकरीरें हो रही हैं, प्रैक्टिकली हुसैनी कोई नहीं है, वो उनमें नहीं मिलेगा आपको। तो अब हुसैन रजी अल्लाह तआला के लिए हुर सामने आया। हुर ने अपने फौज को यूं खिताब किया, लोगों और जालिमों, तुम्हें पता है ये कौन है हुसैन? इस वक्त रूए जमीन पर इनसे मुकद्दस खून कोई नहीं है। ये रसूलुल्लाह का खून है, ये रसूलुल्लाह का घराना है। जिस नबी का तुमने कलमा पढ़ा है, उस नबी के नवासे को और अहले बैत को तुम प्यासा रख रहे हो। ठीक है, इख्तलाफ है, मैं लश्कर का अमीर हूं, मैं आया हूं, लेकिन मैं इसलिए आगे बढ़ा हूं कि मैं इनको ऐसी जगह लाऊं कि ये आके सुलह पे आ जाए, मामला हल हो जाए। लेकिन मैं क्या देख रहा हूं कि तुम इन्हें प्यासा मार रहे हो, इनके छोटे बच्चे बिलक रहे हैं, इनकी खवातीन भूखों अफलास का शिकार हैं। इस वक्त रूए जमीन पर हुर का ये अकीदा है, वो कह रहा था कि इससे मुकद्दस खून कोई नहीं है, और था भी नहीं। उसने कहा ये तुम्हारा जुल्म मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। वो 1 मिनट पहले यजीदी लश्कर का सिपा सलार था, 1 लम्हे में वो हुसैनी बन गया। किसी का खून कुछ नहीं होता, सिर्फ अकीदा होता है। अब वो अपने भाई को लिया, बेटे को लिया, और वो घोड़े को जस्त लगाई और एकदम हुसैनी लश्कर में आकर कहने लगा, ए हुसैन, मैं वही बदबख्त हूं जिसने पानी से आपको दूर किया था, लेकिन आज मेरा खून मेरे उस गुनाह का कफारा बनेगा, मैं आपका गुलाम हूं। अब वो इधर आके खड़ा हुआ, रात का टाइम था, और वही पहला शहीद है करबला में। और अहले सुन्नत नहीं, अहले शिया का भी अकीदा है कि हुर हुसैन इब्ने अली का साथ देकर सीधा कहां चला गया? जन्नत में गया, नहीं गया। अब आप देखिए, 9 मुहर्रम की रात थी, 10 मुहर्रम की शब थी, आगे 10 मुहर्रम था।
हज़रत हुसैन ने सबको बैठाया, लाइटें बंद कर दी, खैमों में दिए बंद कर दिए। आपने फरमाया ए मेरे खानदान के लोगों, कौन कौन खानदान के लोग हैं आप सोचें ज़रा। हसन के दो बेटे हज़रत अली अकबर, अली असगर, ये दो बेटे शहीद हुए हैं, और तीसरा बेटा अली औसत, इमाम ज़ैनुल आबिदीन सज्जाद, ये शहीद नहीं हुए। ये तीन बेटे बैठे हुए हैं। फिर हज़रत हसन के दो बेटे, तीसरा बेटा जो शहीद हो गए, तीनों बेटे, कासिम एक उनके बेटे थे, और हसन एक उनके बेटे थे, अबू बकर एक बेटे थे। वो हज़रत हसन के तीनों बेटे बैठे हुए हैं। हज़रत अली के 9 बेटे, शेर खुदा के कितने बेटे? 9 बेटे। पहला बेटा शेर खुदा का जो वहां करबला में शहीद हुआ है, उसका नाम मोहम्मद अल औसत है। दूसरा अबू बकर बिन अली है। तीसरा उमर बिन अली है। चौथा उस्मान बिन अली है। पांचवा अब्दुल्ला बिन अली है। छठा उबैदुल्ला बिन अली है। सातवां जाफर बिन अली है। और आठवां अब्बास अलमदार बिन अली है। नौवां खुद हुसैन बिन अली है। अब ये 9 बेटे, उठाएं सारी किताबें तारीख की, ये 9 बेटे किसके थे? शेर खुदा के। अब आले अकील है, 2 बेटे हज़रत अकील के, फिर उनके बच्चों के बच्चे, जाफर तैयार के 2 बेटे मोहम्मद और आउन, ये सारे नौजवान बच्चे ये यूं सामने बैठे हैं, औरतें बैठी हैं, और 23 लोग अहले बैत के हैं। घराना हुसैन है, नबी का घराना है, नबी का मुकद्दस खून है, और वो सामने बैठा है। 72 कुल हैं। और आपने फरमाया ए लोगों, इस वक्त रूए जमीन पर तुमसे ज्यादा नबी के करीब कोई नहीं है, तुम्हारे से बेहतर नबी का खून कोई नहीं है, लेकिन तुम्हें ये मुझे यकीन है सबको मार देंगे। ये लोग बदबख्त हैं, इन्होंने हमारे बाप को शहीद किया, मेरे भाई को शहीद किया। मैंने इनकी गद्दारी को पहचान लिया, लेकिन मैं जान ना सका पहले। अब्दुल्ला बिन अब्बास ठीक कह रहा था, मोहम्मद बिन हनफिया ठीक कह रहा था, ये मुझे कत्ल करना चाहते हैं, इनकी दुश्मनी हुसैन से है। लेकिन मैं तुम्हें कहता हूं, तुम चले जाओ, बच के मदीना चले जाओ, तुम्हारा खून आगे चलेगा। ये पाक खून है, ये नबी का खून है, मुझे शहीद होने दो। मेरे खून से अगर इनकलाब आता है, मुझे ये सौदा मंजूर है। तो सारे खड़े हो गए, तलवारें निकाल ली कि हम पहले शहीद होंगे, हुसैन आप बाद में शहीद होंगे। ये बच्चे खड़े हो गए। अब वो 10 मुहर्रम का दिन है। अब 10 मुहर्रम को पहला शहीद आपके अहले बैत में कासिम बिन हसन होता है, जिनको बुलबुल का लक़ब दिया गया था। मदीने का खूबसूरत तरीन नौजवान, उस जमाने में पूरे मदीने में कासिम बिन हसन से खूबसूरत कोई नहीं था। इतना हसीन था 16 साल का नौजवान कि जब उनको शहीद किया गया, उनकी गर्दन काटी गई, तो उनकी गर्दन को यूं नेज़े पे उठाया तो गर्दन के हुस्न को देखकर चेहरे के वो बदबख्त कातिल भी रो पड़े। वो पहला शहीद हुआ। जब वो शहीद होते हैं, हज़रत हुसैन अपने भतीजे की लाश को यूं उठाते हैं, ला के अपने खैमे में रखते हैं। उधर कोहराम मचता है, औरतों में रोना आता है, आप उन्हें सब्र की तलकीन करते हैं। फिर अगला आपका बेटा, आपका वो भतीजा था, बेटा अली अकबर जो है, वो बड़ा अकबर है, वो आगे बढ़ता है, वो कहता है मैं हुसैन का बेटा हूँ, मैं अली का पोता हूँ। ये जुमला कहकर वो आगे बढ़ता है। वो कितना 16 साल 15 साल का वो भी है, लेकिन वो आगे लड़ता है। लड़ते लड़ते वो भी शहीद हो जाता है, उसकी गर्दन भी काट दी जाती है। उसके बाद दूसरा, तीसरा, चौथा आले अकील, आले मुस्लिम जो थे, उसके बाद आले जो है जाफर, उसके बाद आले हसन, सारे शहीद हो जाते हैं। यहाँ तक के खैमे से आवाज आती है कि बच्चा रो रहा है, इसको जो है प्यास सख्त लगी है, ये तो बिलबिला रहा है। चंद महीनों का बच्चा अली असगर के नाम से है। हुसैन उसको गोद में लेते हैं, सोचते हैं कि शायद जालिमों को तरस आ जाए, ये बच्चे का क्या कसूर है, ये तो हुजूर का खून है। आप सोचिए, किसी काफिर ने शहीद नहीं किया, बल्कि ये बदबख्त थे, वही गद्दार थे जिन्होंने खत लिख कर बुलाया था। पहले इनके वालिद से गद्दारी की, फिर इनके भाई से गद्दारी की, फिर मौला हुसैन से गद्दारी की। आगे बढ़ते चले जाएं, आप इनकी तारीख उठाकर देखें। जब हलाकू खान जब आता है बगदाद में, जाबिर बिन हय्यान जो हलाकू के लिए वहां का दरवाजा खोलता है, सुन्नियों का कत्ले आम कराता है, वो जाबिर उन्हीं की नस्ल में से है। उससे आगे बढ़ जाएं आप,
افغانستان کی پٹی کو دیکھ لیں بامیان کی، اس سے پیچھے چلے جائیں، ازبکستان کو دیکھ لیں، اس سے پیچھے چلے جائیں، آپ جو ہے یہ رشیا کے دیگر ممالک کو دیکھ لیں، یہاں تک کہ اس پاکستان کے اندر آپ دیکھ لیں، اس پاکستان کا 2 ٹکڑے کرنے والا سکندر مرزا بھی انہی کی نسل میں سے تھا۔ جب بھی سنیت کو قتل کیا گیا، چاہے وہ شام میں ہو، چاہے وہ عراق میں ہو، چاہے وہ یمن میں ہو، چاہے پوری دنیا کے اندر جب بھی صحابہ کے غلاموں کو قتل کیا جاتا ہے، قتل کرنے والا عیسائی نہیں ہوتا، یہودی نہیں ہوتا، بلکہ انہی کی نسل میں سے ہوتا ہے جنہوں نے مولا حسین سے غداری کی تھی۔ ہے یا نہیں؟ آپ تاریخ اٹھا کر دیکھیں نا، ان کے نسبت ملتی ہے یا نہیں ملتی؟ اب آگے دیکھیے کہ اب وہ مولا حسین نے کہا کہ بچے پہ تو رحم کریں گے نا، بچہ ہی ہے نا، بچہ تو سب کو پیارا لگتا ہے، سب کو ترس آ جاتا ہے، کافر بھی اس کے لیے رو پڑتا ہے، وہ نبی کے وہ بھی غلام کہلاتے تھے، وہ بھی نبی کا ظاہری کلمہ پڑھتے تھے، وہ بھی حسین کا نام لیتے تھے، وہ بھی علی المرتضیٰ کا نام لیتے تھے۔ کوئی آپ کو یہ کہے میں مولا علی کا ماننے والا ہوں، اس سے دھوکے میں نہ آنا، بلکہ دیکھنا کیا علی والے کام بھی کرتا ہے یا نہیں۔ سمجھیں بات کو۔ اب وہ بچے کو لے کے یوں آئے، یوں ہاتھوں میں اٹھایا کہ وہ بچوں کو دیکھ کر دہک جائیں گے، نیزے روک دیں گے، تلواریں روک دیں گے۔ بدبخت نے تیر چلایا، وہ سیدھا آ کے بچے کے حلق میں لگ گیا۔ بچہ جو پیاس سے منہ کھول کے بلبلا رہا تھا، ایک دم اس کی گردن ڈھل ایک طرف جو ہے جھک گئی، حسین کے ہاتھ بھر گئے خون سے۔ آپ نے یوں اوپر دیکھ کے کہا اللہ یہ خون بھی قبول کر لے۔ اب اس کے بعد سارا گھرانہ شہید ہو گیا۔ ظہر کا ٹائم تھا، ظہر کا ٹائم، صلاۃ خوف آپ نے پڑھی ہے۔ یہ نماز ہم چھوڑ دیتے ہیں، حسین کا نام لینے والے نماز چھوڑ دیتے ہیں، جماعت سے نماز نہیں پڑھتے۔ اب آپ دیکھیے کہ آج پوری دنیا میں آپ دیکھ لیں مسجدیں آباد ہیں یا نہیں، نمازیوں کی لائنیں ہیں یا نہیں۔ پتہ چلا یہ مساجد والے ہی حسینی ہیں، جن کا تعلق مسجد سے وہ حسینی، دن میں 5 ٹائم مسجد جاتا ہے اور جا کر جماعت سے نماز پڑھتا ہے۔ حسین کا نماز پڑھنے دو، انہوں نے کہا نماز کس لیے پڑھنے دیں، آپ بیعت کر لیں۔ کہا میرے نانا ہی نے تو تمہیں نماز سکھائی تھی نا، میرے نانا ہی پہ تو یہ آیا تھا حکم سارا۔ انہوں نے کہا آپ کے نانا نے سکھائی تھی، لیکن آپ نے بیعت توڑ دی ہے یزید کی۔ انہوں نے کہا مجھے نماز پڑھنے دو، اس کے بعد جو مرضی کر لینا۔ انہوں نے کہا نہیں، وہ تیر چلاتے رہے۔ حضرت حسین نے صلاۃ خوف پڑھی ہے، 1 رکعت پڑھی لڑے، پھر 1 رکعت پڑھی لڑے، یوں آپ لڑتے رہے۔ جب آپ آخری سجدے میں جاتے ہیں، وہ بدبخت آگے بڑھ کے گردن جدا کر دیتے ہیں، گردن کاٹ لی۔ کہاں؟ سجدے میں، نماز میں، ظہر میں۔ اب آپ کی گردن کٹتی ہے اور وہ اندر داخل ہوتے ہیں۔ خیموں کو کیوں آگ لگاتے ہیں؟ کیا کافروں پہ حملہ کیا ہے؟ کیا باندیاں بنانی ہے؟ یہ تو کافروں کے لشکر پہ حملہ ہو تو خیمے لوٹے جاتے ہیں نا۔ آپ اٹھائیں نا تاریخ کہ کیوں خیمے لوٹے، اس لیے کہ ان خیموں کو آگ کیوں لگائی۔ امام طبری نے لکھا خیموں کو آگ اس لیے لگائی کہ وہ سارے ڈرتے تھے کہ خیموں میں ہمارے خط پڑے ہوئے ہیں، یہ خط کہیں یزید تک نہ پہنچ جائیں۔ انہوں نے خیموں کو آگ لگا کے سارے خط جلا دیے، اپنے سارے ثبوت مٹا دیے۔ حضرت زینب نے کہا بدبختو خیمے لوٹ رہے ہو، اور روتے ہوئے لوٹ رہے تھے۔ آپ اٹھائیں رجال کشی، ان کی کتاب حیات القلوب میں لکھا ہوا ہے، خیمہ لوٹنے والے، خیموں کو آگ لگانے والے، حضرت سکینہ بنت حسین بچی کے کانوں سے بالیاں کھینچ کے اتارنے والے۔ اٹھا کر دیکھیں تاریخ، حضرت سکینہ کا خون بہہ پڑا۔ اس وقت امام زین العابدین کو قتل کرنے کے لیے آگے بڑھے، ان کو خواتین نے اپنے جھرمٹ میں لے لیا۔ پھوپھی نے کہا کہ میں قتل ہو سکتی ہوں، زین العابدین نہیں ہوگا۔ حضرت زینب نے ان کا دفاع کیا۔ جب وہ روتے ہوئے خیمے لوٹ رہے تھے تو حضرت زینب نے کہا بدبختو خیمے بھی لوٹ رہے ہو اور آنسو بھی بہا رہے ہو، آنسو بھی۔ تو انہوں نے کہا اگر ہم نہیں لوٹیں گے کوئی اور لوٹ لے گا، لیکن آنسو اس لیے بہا رہے ہیں کہ ہمارے دل میں مولا علی کی محبت ہے۔ اور تلواریں کیوں نکالی ہیں؟ ہمیں انعامات ملنے ہیں، اقتدار ملنا ہے،
پیسے کا لالچ، اختیارات کا لالچ، اور اپنے آپ کے دل سے حسینی بھی ہیں اور کردار سے یزیدی بھی ہیں۔ اب یہ دو کردار ہیں، اکٹھے نہیں ہو سکتے۔ وہ لوگ اندر سے حسینی تھے، باہر سے یزیدی تھے۔ جو کسی مسلمان یا کسی بھی انسان کا قاتل بن جائے وہ یزیدی ہی ہوتا ہے۔ اب ان کو لے کر گئے عبید اللہ کی طرف، تو جب یہ قافلہ لٹا ہوا چلا ہے، حضرت زینب نے بددعا کے لیے وہ دہائی دی ہے جو امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے نقل فرمایا ہے کہ آپ نے جب یہ گردن حسین کی نیزے پر اور 23 اہل بیت کی گردنیں نیزوں پر اور 72 کربلا کے شہداء کی گردنیں نیزوں پر اور سارے جسموں پر کس طرح گھوڑے دوڑا دیے گئے، حضرت حسین کے جسم پر گھوڑوں کی یوں برسات کر دی گئی، ٹانگیں ان کی مار مار کے جسم کا مسلح کر دیا گیا، پھر ان کو گھڑے میں سارے لاشوں کو ڈال کر اوپر پانی چھوڑ دیا گیا، اور یہ ساری بے حرمتی جب وہ کر رہے تھے تو حضرت زینب نے یوں آسمان کو دیکھ کر فرمایا، یا محمدا یا محمدا صلی علیک الالہ وملک السماء ھذا حسین بالعراء مزمل بالدماء مقتل الاعضاء بناتک صبایا وذریتک مقتلہ تفسی علیہ الریاح یا محمدا۔ یہ وہ دہائی دی ہے جو تاریخ کے اندر آج بھی لکھی ہوئی ہے۔ آپ نے فرمایا، اے میرے نانا محمد عربی، اے میرے نانا، ذرا آپ روزے سے اٹھ کر دیکھیں تو صحیح کہ آپ کے حسین کے ساتھ کیا کر دیا گیا ہے۔ اور فرمایا کہ مزمل بالدماء، خون کی چادر کفن پر اوڑھ دی گئی ہے۔ کفن بھی تو چادر ہوتی ہے نا، حسین کو خون کی چادر سے کس طرح جو ہے چھپا دیا گیا ہے، خون و خون کر دیا گیا ہے۔ مقتل الاعضاء، آپ کے جسم کے ٹکڑے کر دیے گئے ہیں، اور پھر بناتک صبایا، آپ کی بیٹیوں کو باندیاں بنا لیا گیا ہے، وذریتک مقتلہ، اور آپ کی چھوٹے چھوٹے شیر خوار خون جگر کو بچوں کو ذبح کر دیا گیا ہے۔ تفسی علیہ الریاح، اور یہ مٹی جو ہے جو ہمارے جسموں سے ٹکرا رہی ہے، یہ گنبد خضرا میں جا کر آپ کو خبر دے رہی ہے۔ اب یہ آپ نے وہ اشعار پڑھے ہیں اور اس پر کافر بدبخت وہ لوگ رو پڑے ہیں، اور ان کے بھی آنسو بہہ رہے تھے، وہ رو رہے تھے۔ ماتم کرنے کا کیا فائدہ، قاتل جو تم ہو، لیکن روتے ہوئے نیزے پہ سر بھی لے کے جا رہے ہیں اور رو بھی رہے ہیں۔ اور بعد میں انہی میں توابین کی جماعت بنی ہے۔ وہ مختار سقفی تھا، اس نے کہا ہم نے بڑا ظلم کیا ہے، کوفے کے لوگوں، ہم نے حسین کو بلا کے ذبح کیا، ہم بدبخت لوگ ہیں، ہم ان قاتلوں کو نہیں چھوڑیں گے جو فوج میں تھے، ہم توبہ کریں گے۔ یہ توابین تاریخ ساری دنیا کی اٹھا کر دیکھیں، شاید آپ کو نہ پتا ہو، جماعت التوابین بنائی گئی تھی، مختار سقفی اس کا جو ہے امیر تھا، اور اس نے کہا تھا جس نے اشارہ بھی کیا قتل حسین کا، ان ساروں کو زندہ پکڑ کر میں ایسی سزا دوں گا، ایسی موت دوں گا کہ ان کی روح کانپ اٹھے گی۔ اس نے چن چن کر ایک ایک بندے کو، عبید اللہ بن زیاد کو، شمر ذل جوش کو، اس نے ایک ایک کو پکڑ کر، ساری بڑی تعداد ہے، ان ساروں کو قتل کیا تھا۔ یہ کون تھا مختار سقفی جس نے جماعت التوابین بنائی تھی، توبہ والی جماعت بنائی تھی؟ کیوں بنائی تھی؟ یہ کہتے ہیں آج بھی 12 والے کہ وہ ہمارا تھا، پھر توبہ کیوں کی تھی؟ اس لیے کہ تمہارے بڑوں نے بلایا تھا، انہوں نے قتل کرایا تھا، پھر توبہ خود ہی کی تھی، اور قیامت تک توبہ کر رہے ہیں، کر رہے نہیں کر رہے۔ اس لیے آپ قاتلوں تک پہنچ گئے یا نہیں پہنچے؟ انشاءاللہ میں آپ کو کل کے درس میں، ہفتے کے دن بلکہ، عباس علمدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایمان افروز ہسٹری بتاؤں گا جو شاید آپ نے نہیں سنی ہوگی۔ یہ کون تھے، کس کے بیٹے تھے، اور کربلا میں کیسے شہید ہوئے، جھنڈا کیسے